ताजिया शरीफ है करबला शरीफ का। इसको अगर कोई नाजायज हराम साबित करे, हराम कहे, 11 लाख का इनाम है। अगर किसी अम्मा मौलवी की दम में हो, साबित कर दे कि ये हराम। मुहर्रम में पहले दिन से ढोल बजाना शुरू कर देना। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सदा खुश रखे। नबी के दीवानों, नबी के परवानों, आज की इस वीडियो के अंदर बहुत बड़ी अपडेट लेकर आया हूँ मुहर्रमुल हराम के महीने के मुतालिक। मुहर्रमुल हराम के महीने में ढोल बजाना, मातम करना, शोर मचाना, ये सब जायज़ है, बल्कि बेशुमार नेकियां मिलती है। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि मैं आपको वीडियो के अंदर दलील दे रहा हूँ, वीडियो दिखा रहा हूँ। ये कौन मौलाना है? मौलाना साहब खुद कह रहे हैं कि मुहर्रमुल हराम के महीने में खूब ढोल बजाओ, खूब ढोल बजाओ, बेशुमार नेकियां मिलेगी। आज से पहले ढोल बजाना हराम था, आज से पहले मातम करना हराम नाजायज था। अचानक ये सारे काम जायज़ कैसे हो गया? क्या वाकई में किसी किताब से ये दलील दे रहे हैं? मुकम्मल आप इस वीडियो को देखें, और इस वीडियो को देखने के बाद 2 लाइन आखिर में मेरी आप ज़रूर सुनना। आधी अधूरी वीडियो देखकर आप हरगिज़ ना हटे, इससे पूरी बात आपको अच्छी तरीके से समझ में नहीं आएगी। पहले आप इस वीडियो को देखें। ये ताजिया शरीफ है करबला शरीफ का। सुभान अल्लाह। मैं कहता हूं, इसको अगर कोई नाजायज हराम साबित करे, हराम कहे, 11 लाख का इनाम है। अगर किसी अम्मा मौलवी की दम में हो, साबित कर दे कि ये हराम है। और मुहर्रम के अंदर ताजिया रखने वाले मुझे मिले जो सब सुन्नी सहाबा के भी और अहले बैत के गुलाम हैं। हिंदुस्तान के अंदर 6 लाख कुछ हजार गांव हैं, 4 लाख गवर्नमेंट की रिपोर्ट है। कुछ गांवों में ताजिया रखा गया, और एक ताजिया है ढोल ताशे बाजे के साथ। क्या कहें, ये लोग अफाले नाजायज करते हैं। ये हुजूर हैं कौन? जो कुछ करते हैं पेशे खुद मोहब्बत महबूबाने खुदा की नीयत से करते हैं। किसी बुजुर्ग की गुस्ताखी नहीं करते, किसी बुजुर्ग की बेअदबी नहीं करते हैं। हाय बराहे जहालत व नादानी, अफाले नाजायज को इसमें शामिल कर लेते हैं। जरूरियात दीन तो बालाए सर, जरूरियात अहले सुन्नत के भी मुनकिर नहीं है। 3 मोरे अहमद रजा फासले बरेलवी ने दी, वो लोग मुसलमान भी हैं। नंबर 2 मोहर सुन्नी भी हैं। नंबर 3 मोहर अहमद रजा के अकीदे के मुताबिक है। मुहर्रम में पहले दिन से ढोल बजाना शुरू कर देना। अली के दर का कुत्ता कह रहा है, फताव आलमगीरी दिखाना मेरा काम है। सुभान अल्लाह। पहली मुहर्रम को ढोल बजाओगे, कितने मर्द के पूत हैं? बजाओगे? सब पूछेंगे क्यों बजात हो? अब जवाब सुनो बाबू, सब पूछेंगे क्यों बजात हो? बंद तू का ऐलान करत हो? कहना बाबू हम ऐलान करत हैं कि इमाम हुसैन का महीना शुरू होगा। ताजिया जो है इसका मसला मुख्तलफ भी है, इतना मैं बताऊंगा, कंफ्यूज नहीं होना। ताजिया को शराइत के साथ अगर बिठाया जाए तो जायज़ है, लेकिन वो शराइत पूरे करते नहीं लोग। और हमने अगर इतना ही शोशा खोल दिया तो बड़े बड़े दरवाजे लोग खोल देंगे। बात सिर्फ इतनी थी ताजिया की, इमाम हुसैन का जो रोज़ा है, उस रोज़े की शक्ल की कोई चीज़ बना करके आपने रख दिया, तो किसी भी बुजुर्ग के रोज़े की शक्ल बना करके रखना मुस्तहसन है, कोई हराम काम नहीं है, नाजायज नहीं है। जैसे हम गुंबद खजरा बनाते हैं, खाने काबा बनाते हैं, होता है गुंबद खजरा जहां होगा हम ताजीम के साथ देखते हैं। लेकिन उसके साथ अगर ऐसे मामलात हों कि इसको ले करके सड़कों पे हम घूमेंगे, नाचेंगे, और फिर इस पर चढ़ावे करेंगे, फिर इसके साथ अपने अपने अकीदे जोड़ लेंगे, तो यहाँ से शैतान। जी, आपने इस मौलाना साहब की मुकम्मल वीडियो को आपने देखा। अब इस वीडियो के अंदर ये कह रहे हैं कि खूब ढोल बजाओ, बल्कि ढोल बजाने की तरतीब दे रहे हैं। लोगों से कह रहे हैं कि आप इस महीने में ढोल बजाना। मेरे प्यारों, क्या वाकई ढोल बजाना अब जायज़ हो चुका है? मेरे प्यारों, जो काम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी नहीं किया,
جو کام تمام صحابہ، تمام تابعین بزرگان دین نے آج تک جس کام کو نہیں کیا، وہ کام آج جائز کیسے ہو سکتا ہے؟ محرم الحرام کے مہینے میں ماتم کرنا، شور مچانا، ڈھول بجانا، ناچنا گانا، ہر وہ کام کرنا جو صحابہ نے نہیں کیا، جو اللہ کے نبی نے ہم سب کو کرنے کی ہدایت نہیں دی، یہ سب کے سب کام حرام اور ناجائز ہے۔ پتہ نہیں یہ مولانا صاحب اس طرح کی باتیں کر کے، اس طرح کے میسیج دے کر کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ میرے پیارو، آج بھی اگر آپ اچھے عالم کو، اچھے علماء کو قرآن و حدیث کی روشنی میں فالو نہیں کریں گے تو آپ گمراہ ہو جائیں گے۔ کسی کی زبان سے کوئی بات نکلے، فوراً آپ اس پر عمل ہرگز مت کرنا، بلکہ تحقیق کریں کیا یہ سچ میں جائز ہے، کیا سچ میں یہ صحیح ہے۔ پتہ نہیں اسے کیا دیا جا رہا ہے، پتہ نہیں اس طرح کی باتیں جو حرام اور ناجائز ہے ان کو بیان کر کے ان کو کیا ملے گا، ہمیں پتہ نہیں ہے۔ میرے پیارو، محرم الحرام کے مہینے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسہ اسی مہینے کے اندر اس کو شہید کیا گیا۔ اس مہینے کی بے شمار فضیلت ہے۔ اس مہینے میں آپ ہر رات کو جاگے، ہر دن کا آپ روزہ رکھیں، اور اگر ہر دن نہ رکھ سکتے تو کم از کم محرم الحرام کے 10ویں تاریخ کا آپ روزہ ضرور رکھیں۔ اس مہینے کے بارے میں حدیث پاک کے اندر ہے، اس مہینے کی چند فضیلتیں ہیں۔ نوح علیہ السلام کی کشتی جس پہاڑ پر جا کے ٹھہری تھی، جس دن ٹھہری تھی جا کے، وہ محرم الحرام کا مہینہ 10ویں تاریخ تھی۔ آدم علیہ السلام کی توبہ جب قبول ہوئی، وہ محرم الحرام کا مہینہ 10ویں تاریخ تھی، اور قیامت جب بھی آئے گی محرم الحرام کا مہینہ ہوگا، 10ویں تاریخ ہوگی۔ ایوب علیہ السلام کو بیماری سے شفا ملی، محرم الحرام کا مہینہ 10ویں تاریخ تھی۔ اور ان سب سے اور بھی بے شمار فضیلتیں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسہ اسی مہینے میں اس کو شہید کیا گیا۔ اب اندازہ لگائیں، کسی کا خاندان اجڑ جائے، کیا اللہ کے نبی ان شہداؤں کے اوپر، شہید ہونے والے اپنے نواسے کے اوپر، کیا لوگوں کو یہ کام کرنے کا حکم دیں گے کہ تم ڈھول مچاؤ، تم شور کرو، تم ڈھول بجاؤ، تم شور مچاؤ، تم ماتم کرو؟ نہیں میرے پیارو، آپ ایک بات کو سمجھے، اگر کوئی انسان شہید ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کر دیتے ہیں، اللہ اس سے راضی ہو جاتے ہیں۔ جب خدا ان کو اتنا بڑا مقام دیتا ہے تو ہم ماتم کیوں کریں؟ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کسی کے مرنے کے اوپر، کوئی شہداء کے اوپر اگر ہم ڈھول بجائے تو یہ خدا کی قسم ہم سب کے اوپر لعنت برسے گی۔ ایک انسان، ایک صحابہ، ایک ایمان والا اللہ کی رضا کے لیے اپنی جان دے دی، اس نے اللہ کے راستے میں شہید ہو گیا، اور ہم اس پر ڈھول بجائیں تو عقل بھی کہتی ہے کہ ڈھول بجانا، ماتم کرنا، یہ سب کے سب گناہ ہے۔ آپ نے ایسا کام ہرگز نہیں کرنا ہے۔ باقی اس مولانا صاحب کے بارے میں آپ سب کی کیا رائے ہے؟ کامنٹ باکس میں آپ ضرور لکھیں۔ اللہ حافظ۔